अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में रोज़े के उन सूरतों के बारे में जानेंगे कि जिनमें अगर कोई इंसान रोज़ा तोड़ देता है तो वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिसमें रोज़ा तोड़ने से कफ़ारा लाजिम आता है। उन तमाम सूरतों के बारे में हम जानेंगे। आखिर वो कौन कौन सी सूरतें हैं कि अगर किसी मुसलमान ने रोज़ा रखा था और उसने रोज़ा तोड़ दिया तो वो कौन सी सूरतें हैं जिसमें सिर्फ क़ज़ा लाजिम है। वो इससे पहली वीडियो में आपने सुना होगा, देखा होगा, उसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, उसको जाकर ज़रूर देखें कि वो कौन कौन सी सूरतें हैं कि अगर रोज़ा किसी मुसलमान ने तोड़ दिया तो उसमें सिर्फ क़ज़ा लाजिम है। आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस वीडियो में ये जानेंगे कि वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिसमें कफ़ारा लाजिम है, यानी अगर किसी मुसलमान ने रोज़ा तोड़ दिया तो कौन कौन सी वो सूरतें हैं जिसमें कफ़ारा लाजिम है। उन्हीं सब बातों के बारे में आज हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दीनी और इल्मी काम को बाज़ाब्ता अंजाम दे रहे हैं। इन्हीं मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से जो कोई भी अल्लाह के रास्ते में हमारे मदरसे या मस्जिद में ताउन करना चाहे तो ज़कात, सदका, फ़ितरा, अतिया, हदिया या जो कोई भी चीज़ अल्लाह के रास्ते में वो ताउन करना चाहे, गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए या बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में वो ताउन करना चाहता है, इनके नंबर और लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में आप ताउन करना चाहते हैं, जितना भी पैसा मदरसे या मस्जिद में ताउन कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक का महीना बहुत ही मुक़द्दस और बड़ा मुहतरम महीना है। रमज़ान का रोज़ा क़स्दन तोड़ डालने से कफ़ारा लाजिम आता है। रोज़ा तोड़ने का कफ़ारा ये है कि एक रक़बा यानी लौंडी या फिर ग़ुलाम आज़ाद करे। रमज़ान में अगर रमज़ान का रोज़ा अगर किसी ने तोड़ दिया तो उसमें सबसे पहली चीज़ जो है कफ़ारे के लिए वो ये है कि एक ग़ुलाम यानी एक लौंडी या फिर एक ग़ुलाम को आज़ाद करे। और अगर ये ना हो सके, चूँकि ये सिचुएशन और ये हालत अभी नहीं है दुनिया में, तो और अगर ये ना हो सके तो लगातार बराबर 60 रोज़े रखे। ये सूरत तो है अभी भी और क़यामत तक ये सूरत रहेगी कि लगातार बग़ैर बीच में एक दिन भी छोड़े लगातार 60 दिन तक रोज़े रखे। अगर ये भी ना कर सके तो 60 मिस्कीनों को भरपेट दोनों वक्त खाना खिलाए। और रोज़ा रखने की सूरत में अगर बीच में एक दिन का भी रोज़ा छूट गया तो अब से 60 रोज़े रखे। यानी अगर वो रोज़ा रख रहा था 60 दिन का वो रोज़ा रख रहा था, अगर वो 50 रोज़ा रख दिया और 51 रोज़ा की जब बारी आई तो उससे छूट गया रोज़ा, तो अब से यानी अब इसकी सूरत ये है कि अब वो फिर से एक से शुरू करे। इसी तरह 59 रोज़े तक उसने रख लिया और 60वां रोज़ा उससे छूट गया तो फिर से एक रोज़े से वो शुरुआत करे। यानी अगर बीच में एक रोज़ा भी छूट गया तो अब से 60 रोज़े फिर रखे। वो पहले की गिनती नहीं मानी जाएगी। 59 रख चुका था और 60वां न रख सका बीमारी वगैरह या किसी उज़्र से, तो फिर से 60 पूरे करे और 60 रोज़े पूरे लगातार रखे। पहले के 59 जो है वो बेकार चले गए। अलबत्ता औरत को अगर हैज़ आ जाए तो हैज़ की वजह से जितने नागे हुए या नागे नहीं गिने जाएंगे, यानी पहले के रोज़े और हैज़ के बाद वाले रोज़े दोनों मिलकर 60 हो जाने से कफ़ारा अदा हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, रोज़ा तोड़ने से कफ़ारा लाजिम होने की चंद शर्तें हैं जिनसे ये पता चलता है कि अगर ये सिचुएशन है तभी फिर रमज़ान के रोज़े छोड़ने पर कफ़ारा लाजिम आएगा। अगर ये सब चीज़ें पाई जाएंगी तभी कफ़ारा लाजिम आएगा, वरना नहीं। अब आइए हम जानते हैं कि आखिर वो कौन कौन सी शर्तें हैं। अगर वो चीज़ें पाई गई तभी फिर रमज़ान के रोज़े छोड़ने पर कफ़ारा लाजिम आएगा। उनमें सबसे पहली चीज़ जो है वो है रमज़ान के महीने में रमज़ान का रोज़ा अदा करने की नीयत से रोज़ा रखा हो और फिर उसके बाद ये रोज़ा छोड़ दे
تب ایسی صورت میں کفارہ لازم آئے گا۔ اسی طرح دوسری جو شرط ہے وہ ہے روزہ دار مقیم ہو، مسافر نہ ہو، یعنی اگر وہ مسافر ہے تو ایسی صورت میں بھی کفارہ لازم نہیں آئے گا، وہ روزے دار کا مقیم ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح تیسری جو شرط ہے وہ ہے مکلف ہو، یعنی عاقل اور بالغ ہو۔ پس اگر کوئی بچہ یا پاگل نے روزہ توڑا تو ایسی صورت میں کفارہ لازم نہیں ہے۔ اسی طرح چوتھی جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ رات ہی سے روزہ رمضان کی نیت کی ہو، تو اگر اسی روزے کی جسے توڑا دن میں نیت، یعنی اگر رمضان یعنی روزے توڑنے کے بعد، یعنی جس روزے کو اس نے توڑا ہے اس کی نیت جو ہے اس نے رات میں کی تھی، یہ بھی شرط ہے۔ اگر اس روزے کی نیت اس نے دن میں کی تھی جسے توڑا ہے اس نے، تو ایسی صورت میں کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ اسی طرح پانچویں جو شرط ہے وہ یہ کہ روزہ توڑنے کے بعد کوئی ایسی بات اپنے اختیار سے نہ پائی گئی ہو جس بات کی وجہ سے روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوتی ہے، مثلا حیض یا نفاس آ گیا، یا ایسی بیماری ہو گئی جس میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، تو کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ اور اگر روزہ توڑنے کے بعد ایسی چیز پائی گئی جس سے معذور ہوا، لیکن یہ چیز اپنے اختیار سے پائی گئی، جیسے اپنے آپ کو زخمی کر لیا کہ معذور ہو گیا، روزہ رکھنے کے قابل نہ رہا یا مسافر ہو گیا، تو کفارہ ساقط نہ ہوا، اس لیے کہ یہ چیزیں اختیاری ہیں، اس نے خود سے اپنے اوپر ان چیزوں کو اختیار کیا ہے، تو کفارہ یعنی گناہ مٹھانے والی چیز لازم رہا، یعنی ایسی صورت میں کفارہ لازم رہے گا، کیونکہ اس نے یہ تمام چیزیں جو ہے خود سے اپنے اوپر عائد کی ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ ہے کہ روزے دار نے قصداً کوئی دوا یا غذا کھائی یا پی یا پانی پیا یا کوئی چیز لذت کے لیے کھائی یا پی، یا کسی آدمی مرد ہو یا عورت کے ساتھ جو قابل شہوت ہے اس کے آگے یا پیچھے کے مقام میں جمع کیا اور انزال ہوا ہو یا نہ ہوا ہو، اس روزے دار کے ساتھ جمع کیا گیا، یعنی انزال ہوا ہو یا نہ ہوا ہو، اس روزے دار کے ساتھ جمع کیا گیا، تو ان سبھی صورتوں میں روزے کی قضا اور کفارہ دونوں ہی لازم ہیں۔ اسی طرح ایک مسئلہ اور ہے کہ کوئی ایسا کام کیا جس سے افطار کا گمان نہ ہوتا ہو، اور اس نے گمان کر لیا کہ روزہ جاتا رہا، پھر قصداً کھا پی لیا، مثلا قصداً، یعنی اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا انسان ہے، یعنی اگر کوئی انسان ایسا ہے جس نے یہ گمان کیا، یعنی کوئی ایسا کام کیا جس سے افطار کا گمان نہیں ہوتا، اور اس نے گمان کر لیا کہ روزہ چلا گیا، پھر قصداً کھا بھی لیا، یا پھر فس دیا، پچھنا لیا، یا سرما لگایا، تو ان سبھی صورتوں میں انزال نہ ہونے پایا، یا پخانہ کے مقام میں خشک انگلی رکھی، اب ان کاموں کے بعد قصداً کھا لیا، تو ان سبھی صورتوں میں روزے کی قضا اور کفارہ دونوں ہی لازم ہیں۔ اور اگر انہی سبھی صورتوں میں، انہی صورتوں میں کہ جن میں افطار کا گمان نہ تھا، اور اس نے گمان کر لیا کہ اگر کسی مفتی نے فتویٰ دے دیا تھا کہ روزہ جاتا رہا، اور وہ مفتی ایسا ہو کہ شہر والوں کا اس پر اعتماد ہے، اس کے فتویٰ دینے پر اس نے قصداً کھا لیا، یا اس نے کوئی حدیث سنی تھی جس کے صحیح معنی سمجھ نہ سکا، اور اس غلط معنی کے لحاظ سے جان لیا کہ روزہ چلا گیا، یعنی روزہ ٹوٹ گیا، اور قصداً کھا لیا، تو اب کفارہ لازم نہیں، اگرچہ مفتی نے غلط فتویٰ دیا یا حدیث اس نے سنی وہ ثابت نہ ہو۔ یہ تمام صورتوں میں کفارہ اس کے اوپر جو ہے وہ نہیں آئے گا، لیکن اگر اس کے علاوہ والی صورت ہے تو کفارہ لازم آئے گا۔ حضرات محترم، یہ چند صورتیں تھیں جس میں کفارہ جو ہے کسی بھی مسلمان پر قضا کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی لازم ہے۔ اگر اس نے اگر اس نے روزہ توڑا تو صرف قضا نہیں، قضا کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی لازم آئے گا۔ یہ تمام صورتیں وہی تھی جو ابھی آپ نے سماعت کی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔